खुदा बाप ने बेटे को छोड़ दिया। क्यों छोड़ा? क्योंकि गुनाह था उसके ऊपर, बदियां थी उसके ऊपर। बाप जो अजली है, बेटा जो अजली है, दोनों अजल से अबद तक इकट्ठे रहने वाले। और आज भी हमारा ईमान है कि खुदा बाप खुदा बेटा दो नहीं बल्कि एक है, वो कभी जुदा नहीं होते। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जिंदगी के अंदर कहा था, मैं और बाप एक है। उनके अंदर यकताई पाई जाती है, इत्तेहाद पाया जाता है, यूनिटी पाई जाती है, यगानगत पाई जाती है। वो एक है, लेकिन दुनिया के गुनाहों की वजह से उनमें जुदाई आई। आदम से खुदा प्यार करता था, उसके साथ रहना चाहता था, मगर गुनाह की वजह से दूरी हुई। तो आज कहना ये चाहता हूं, जिस गुनाह की वजह से आदम दूर हो गया, जिस गुनाह की वजह से खुदा अपने बेटे से जुदा हो गया, बेटा खुदा बाप से जुदा हो गया, आओ आज अहद करें कि हम कभी गुनाह नहीं करेंगे। आमीन आमीन। यूहन्ना तो इतनी दलेरी के साथ कहता है कि जो खुदा से पैदा होता है वो गुनाह कर ही नहीं सकता। लेकिन फिर भी आप ईमानदार होते हुए गौर कर सकते हैं, और सच्चाई इस बात में है कि लोग फिर भी गुनाह करते हैं कि नहीं करते? करते हैं, और मिठियां गोलियां समझ के कर देते। क्यों करते हैं? क्योंकि बाइबल में लिखा है, चोरी की रोटी खाने में बड़ी लजीज लगती है, पर उसकी लज्जत तो अच्छी है, असर अच्छा नहीं। गुनाह किसी का दोस्त, गुनाह को तर्क करना है, गुनाह को छोड़ना है। क्यों छोड़ना है? क्योंकि मसीह ने भारी कीमत अदा की। और याद रखें, जब एक बार उसने गुनाहों की कीमत चुकाई है ना, अगर अब हम गुनाह करें तो फिर केड़ा कफारा देगा? कोई है दूसरा मसीह? क्यों जी? कोई दूसरा मसीह है? दुनिया में ना आसमान पर कोई दूसरा मसीह है, ना जमीन पर कोई दूसरा मसीह है, ना जमीन के नीचे कोई ऐसा मसीह है जो इंसानों का कफारा दे सके, फिदिया दे सके। इसलिए मैं कहूंगा, आओ इस गुड फ्राइडे पर अपने गुनाहों को तर्क कर दो, और याद रखो, जहां गुनाह होता है वहां खुदा मौजूद नहीं होता। 5वें नंबर पर जो 5वां कलमा उसने बोला, जिसको जिस्मानी दुख का कलमा कहते हैं, उसने कहा, मैं प्यासा। मुख्तर करता हूं, ये इस बात का इजहार है। कई लोग हैं वो कहते हैं, नहीं वो आधा इंसान था और आधा खुदा था। बाइबल की ये तालीम नहीं है। वो मुकम्मल इंसान था और मुकम्मल खुदा था। इंसान बना, जिस्म लिया, कलाम मुजस्सम हुआ, पूरा इंसान बना, और वो खुदा था पूरे का पूरा। ये नहीं आता, वो खुदा था, खुदा बेटा, क्योंकि खुदा में से निकला और आया, खुदा में से पैदा हुआ, रूहुल कुदस की कुदरत के वसीला से जन्म लेने वाला मेरा और आपका मसीह मुकम्मल इंसान था। इसलिए इजहार किया, मैं प्यासा, मैं प्यासा। इस बात को दो तरह से लोग बयान करते हैं कि एक तो वाकई वो इंसान होने के नाते से प्यासा था, क्योंकि गौर करें, एक भी हवाला नहीं मिलता कि जब जुमेरात की शाम, और मैंने कल शाम को बताया था, वो जुमेरात की शाम हम कहते हैं क्योंकि हमारा दिन जो है 12 बजे खत्म होता है रात को, लेकिन यहूदी लोगों का दिन शाम 6 बजे शुरू होता था, इसलिए उनके लिए जुमेरात की शाम नहीं, उनके लिए जुमे की शाम ही है, आगाज दिन का, क्योंकि वो दिन 6 बजे शुरू होकर अगले दिन 6 बजे खत्म होता था। तो उस शाम को उसने शीरा पिया था। क्या पिया था? शीरा। बस, इसके बाद एक भी हवाला नहीं कि कितने उन्होंने पानी का घुट दिया है, बल्कि उल्टा लोग मार ही रहे हैं। और गतसमनी के बाग में उसका पसीना भी गोया खून की बूंदे बन बन कर टपक रहा था, पानी जो अंदर था वो निकल रहा था। फिर जब कोड़े मारे गए
تو خون کے ساتھ پانی نکلا. نہیں تو چیک کر لے چھری مار کے کتنے. جب خون نکلتا ہے تو ساتھ ہلکا ہلکا پانی بھی نکلتا. پھر سر پر کانٹوں کا تاج پہنایا گیا, اس خون کے ساتھ بھی پانی نکلا. آخر کو شدت کی پیاس لگی ہے اور اس نے کہا میں واقعی حقیقت میں وہ پیاسا تھا انسان ہونے کے ناطے. لیکن ایک دوسرا حصہ بھی ہے, دوسرا رخ بھی ہے کہ وہ پکار رہا ہے کہ میرے تے ظلم ٹا رہے ہو, میں تے تہاڈا کیاں. جیسے داؤد کہتا ہے زبوروں کے اندر, جیسے ہرنی پانی کے نالوں کو ترستی ہے, ایسے ہی میری روح زندہ خدا کی کیا ہے جی, پیاسی. اگر داؤد خدا کا پیاسا ہے تو یہاں اس کا خدا صلیب پر اس کا پیاسا ہے. آمین. کئی بار ہم ایک دوسرے کی بھوک پیاس رکھتے ہیں, بہن ملنے نہ آئے تو میرا دل اداس ہو گیا, ترس ہی کیا ہے. بھائی ملنے نہ آئے, ایسے لوگ کہتے ہیں. لیکن صلیب پر یسوع کہہ رہے ہیں میں پیاسا ہوں. آؤ اس گڈ فرائیڈے پر ہم سب اپنا رخ صلیب والے یسوع کی طرف کریں اور اس کو کہیں میں تیری پیاس بجھانے آیا ہوں. آمین. چھٹے نمبر پر اس نے نعرہ لگایا ہے, فتح مندی کا نعرہ. تمام ہوا. کیا کہا جی؟ تو یہ پیغام ہے کہ جو کام آپ نے شروع کیا ہے آپ نے ادھورا نہیں چھوڑنا, ہمت نہیں ہارنی, بے دل نہیں ہونا. دکھ آئیں, مصیبتیں آئیں, تنگیاں آئیں, نقصان ہو جائے, پھر بھی آپ نے اپنے سفر کو اس وقت تک جاری رکھنا ہے جب تک سفر مکمل نہیں ہوتا. اور بائبل کہتی ہے ہمیں جان دینے تک وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا. یسوع مسیح نے صلیب پر اپنا کام مکمل کیا اور نعرہ مارا تمام ہوا. اور بائبل کے اندر لکھا ہوا ہے جو ہی اس نے کہا تمام ہوا, کام مکمل ہو گیا, فتح مندی کا نعرہ مارا ہے تو ہیکل کا پردہ پھٹ کے دو حصے. یہ پردہ ہی ہٹانا تھا اس نے. یہ کام تھا کہ خدا اور انسان کے درمیان جو جدائی پڑ گئی ہے اس کو دور کیا جائے. پردہ پھٹ کر دو حصے ہو گیا اور نعرہ سن کے وہ مردے, وہ ایماندار جو پہلے ہوئے تھے, لکھا ہے انہوں نے بھی سنا اور اپنی اپنی قبروں کے اندر زندہ ہو گئے. آمین. اور بائبل کہتی ہے بطیروں کو دکھائی دیے کیونکہ صلیب پر نعرہ لگا ہے. آج میں یہ کہوں گا آپ اپنی نجات کا یقین کیجئے کہ نجات کا کام مکمل ہو. شک نہ کریں کیونکہ شکی آدمی پانی کی لہر کی. اپنی نجات پر یقین کریں. ساتواں کلمہ جو مسیح نے صلیب پر کہا, اس نے کہا اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں, میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. یہ کلمہ ہمیں سکھاتا ہے کہ جیسے مسیح نے اپنی روح تک اپنے باپ کے سپرد کر دی. آؤ آج ہم صلیب کو دیکھتے ہوئے, اس پر لٹکے ہوئے یسوع کو دیکھتے ہوئے, اس یسوع کو دیکھتے ہوئے جس نے کانٹوں کا تاج پہنا ہوا ہے, جس کے سر پر کتبہ لکھا گیا تھا کہ یہ صرف یہودیوں کا بادشاہ ہے, اس کو دیکھتے ہوئے ہم اپنا آپ اس کے سپرد کریں اور آج اس کو اپنی زندگی کا بادشاہ مانیں. اس کے حوالے کریں خود کو. اپنی آنکھیں بند کریں اور اپنا آپ پورے کا پورا خداوند کے سپرد کر دیں. تن, من, دھن, روح, بدن, جان, سوچیں, خیال, حالتیں اور حالات سب خداوند کے سپرد کر دیں. پھر کہتا ہوں گڈ فرائیڈے کا مکمل پیغام یہ ہے کہ اپنا آپ خداوند کے حوالے کر دو اور پالوس کی طرح کہو کہ میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. مسیح